बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद राशिद। आज की इस व्लॉग में हम बात करेंगे यौम यकजहती कश्मीर के मुतल्लिक। नाज़रीन इकराम, यौम यकजहती कश्मीर हर साल 5 फरवरी को मनाया जाता है और इसका जो आगाज़ था वो जमात इस्लामी के साबिक़ अमीर मरहूम काजी हुसैन अहमद रखा और उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने इसे सरकारी सतह पर मनाने का ऐलान किया और इसके यौम यकजहती के रोज़ मोहतरमा के दौर से बाज़ाब्ता आम तातील का भी ऐलान किया गया। लेकिन इस दिन का बनाने का बुनियादी मकसद ये था कि जो भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू कश्मीर है उसकी आवाम के साथ इज़हार यकजहती बनाना मकसूद था और फिर आज़ाद कश्मीर में भी इसका प्रोग्रामात वगैरह किए जाते थे। अलावा साल कुछ डिफरेंट है, वो इस तरह के आज़ाद कश्मीर में गुज़श्ता 7-8 माह से हकूक़ के हवाले से एक तहरीक चल रही है और उसी ज़िमन में कल के रोज़ यौम एहतजाज का भी ऐलान किया गया है। और इस साल जो है यौम यकजहती कश्मीर और यौम एहतजाज इकट्ठा मनाया जा रहा है और ये तारीख़ में पहली मर्तबा है और इसके पीछे भी एक बड़ी साजिश है कि जो आज़ाद कश्मीर जो एक मुख्तसर सा रकबा है, एक मुख्तसर सा खित्ता है, यहाँ के लोगों को भी डिवाइड किया जाए। रियासत जम्मू कश्मीर का सबसे बड़ा जो हिस्सा है वो भारत के ज़ेर कब्ज़ा है और उसके बाद दूसरे नंबर पर गिलगित बल्तिस्तान, जिसे पाकिस्तान ने अपना अबूरी सूबा बना रखा है। उसके बाद जो चाइना के ज़ेर कब्ज़ा है वो तीसरे नंबर पर है और चौथे जो हिस्सा है जो 4000 कुछ मुरबा किलोमीटर जो जिसे हम आज़ाद कश्मीर के नाम से जानते हैं, ये भी पाकिस्तान के ज़ेर इंतज़ाम है। यहाँ पर सिचुएशन ये है कि 77 ईयर गुजर चुके हैं। आज़ाद कश्मीर का कोई एक भी ऐसा हॉस्पिटल नहीं है जहां पर शहरियों का इलाज मुआवजा हो सके। हमारे जितने भी हॉस्पिटल हैं वहां पर आप जब भी पहुंचते हैं तो फ़ौरन वहां पर पर्ची बनाकर वो आपके हवाले कर देते हैं कि इसे इस्लामाबाद या रावलपिंडी हॉस्पिटल में रेफ़र किया जाता है। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर में बेशुमार सैर व तफरीह के मकामात हैं, लेकिन कोई एक भी शरह ऐसी नहीं जो कि इंटरनेशनल मेयार के मुताबिक हो या कौमी मेयार के मुताबिक भी हो। इसके अलावा आज़ाद कश्मीर हुकूमत के पास सिर्फ़ एक आटे की जो मिलें हैं, सिर्फ़ वो आटा पैदा कर सकते हैं, आटा प्रोड्यूस कर सकते हैं। बदकिस्मती से आज़ाद कश्मीर के अवाम को वो जो सरकारी आटा है वो भी इतना वाफर मिकदार में नहीं कि सबको मैसर आ सके और उसकी क्वालिटी भी इंतहाई नाकिस है। और यकीन जानिए कि बाद औक़ात ऐसा होता है कि वो जो आटा वो हमें देते हैं वो जानवर भी नहीं खाते। तो इस सारी सिचुएशन में फिर इससे जो सबसे बड़ा हमारा इशू था वो बिजली के हवाले से था। हमारा जो खित्ता है आज़ाद कश्मीर जो सबसे ज़्यादा बिजली प्रोड्यूस करता है और बदकिस्मती से रियासत जम्मू कश्मीर के अवाम को बिजली सस्ती मुहैया नहीं की जाती। लोड शेडिंग का एक अलग सिलसिला है और फिर इतनी महंगी बिजली दी जाती है जितनी शायद पाकिस्तान में भी ना दी जाती हो। इस सारे ज़ुल्म व सितम के बाद जो है आज़ाद कश्मीर में गुज़श्ता 7-8 माह से एक तहरीक चल रही है, लेकिन ताहाल उसमें हुकूमत की जानिब से या जो इदारे हैं ज़िम्मेदार हैं उनकी जानिब से कोई मुस्बत पेशरफ़्त नहीं हुई और रियासत जम्मू कश्मीर जिसे हम आज़ाद कश्मीर कहते हैं 7-8 माह से कसीर तादाद में तकरीबन 80% आप कह सकते हैं कि लोगों ने बिजली के बिल्लात जमा नहीं करवाए। हमारा जो लोगों का बुनियादी जो इस वक्त जो मुतालबा है वो सस्ती बिजली और आटे पर जो सब्सिडी थी वो उसे बहाल करना। रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों का ये जो बुनियादी मुतालबा है इसे सुना जाना चाहिए था, लेकिन ताहाल इतना तवील अरसा गुजरने के बावजूद किसी भी इदारे ने किसी भी स्टेक होल्डर ने इस पर तवज्जो नहीं दी।
اب آپ لوگ بتائیں کہ جو لوگ ہمیں سستا آٹا پرووائڈ نہیں کر سکتے، ہماری ہی بجلی ہمیں مہنگی دی جا رہی ہے، وہ ہمیں سستی قیمت پر نہیں دے سکتے، تو ہمیں بھارت سے کیا ہمیں رائٹس لے کے دیں گے؟ بھارت جو اس وقت ایک بڑی طاقت ہے، اس سے آپ کیسے لوگوں کو حقوق لے کے دیں گے؟ آپ جب خود لوگوں کو حقوق نہیں دے رہے، لوگوں کے حقوق کو آپ نے غصب کر کے رکھا ہے، یہاں پر کوئی بھی معیاری چیز نہیں ہے، کوئی بھی ہمارا جو ادارہ ہے وہ قومی سطح پر بھی نہیں ہے، تو اس ساری صورتحال کے بعد کل کے روز آزاد کشمیر کے جو مختصر جو خطہ ہے، یہاں پہ 30-40 لاکھ کی آبادی ہے، اسے بھی ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت تقسیم کر دیا گیا ہے۔ کل کچھ لوگ یوم احتجاج منائیں گے اور کچھ لوگ یوم یکجہتی کشمیر منائیں گے۔ تو یہ تھی اس وقت کی جو آزاد کشمیر کی صورتحال۔ تو اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ کل کے روز یا تو یوم احتجاج منایا جاتا یا پھر یوم یکجہتی کشمیر۔ تو ریاست جموں کشمیر کے اس پار جو لوگ ہیں، جو بھارت کے زیر تسلط ہے، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں، ان کی جرات اور جذبے کو سلام پیش کرتے ہیں، اور یقیناً ہم لوگ شرمندہ ہیں کہ ہم ان کے لیے کچھ نہیں کر سکتے۔ ہم لوگ خود مصائب و آلام کا شکار ہیں، ہم اپنے حقوق کے لیے بات نہیں کر سکتے، تو ریاست جموں کشمیر جو بھارت کے زیر تسلط ہے، اتنے طویل عرصے سے وہ لوگ جد و جہد کر رہے ہیں، ان کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہماری ان کے لیے دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے اور ہمارے لیے بھی آسانیاں پیدا فرمائے۔ اور آخری بات یہ کہوں گا کہ ہماری جو ریاست جموں کشمیر کی تحریک 77 سال سے ایک طوالت اختیار گئی ہے، اس میں سب سے بڑی جو مسٹیک ہے ہمارے اسلاف نے جو کی ہے، ممکن ہے اس وقت انہوں نے اچھا ہی سوچا ہوگا، لیکن اس کا رزلٹ ہم نے دیکھ لیا۔ وہ جو فیصلہ تھا 1947 میں، وہ انتہائی غلط فیصلہ تھا، جس کی سزا یہاں پر بھی ہم لوگ بھگت رہے ہیں، اور جو بھارت میں ہیں وہ بھی بھگت رہے ہیں، اور گلگت بلتستان ہے اور جو کچھ چائنا کے زیر انتظام ہے، سارے لوگ بکھر چکے ہیں۔ اور اس کی جو بنیادی وجہ ہے، جو اصل جو ہماری غلطی ہے، وہ یہ ہے کہ ہم نے ابتدا سے ہی اس مسئلے کی بنیاد غلط رکھی۔ ریاست جموں کشمیر کے لوگ اگر چاہتے ہیں کہ وہ بھی دیگر اقوام کی طرح ایک انڈیپینڈنٹ اور باوقار طریقے کے ساتھ اپنی زندگی بسر کریں، تو پھر ریاست جموں کشمیر کی آزادی کے لیے تحریک کو اثر نو منظم کرنا پڑے گا، اور تمام جو اختلافات ہیں ان کو ایک طرف رکھتے ہوئے ریاست جموں کشمیر کی مکمل آزادی کے لیے ہمیں جد و جہد کرنی پڑے گی، ورنہ یہ دن بنانے سے کسی بھی قوم کو آج تک آزادی نہیں ملے گی اور ہمیں بھی نہیں ملے گی۔ اور یہ اس کی جو واضح مثال ہمارے سامنے ہے کہ 77 ایئرز ہو گئے ہیں، ہم دن ہی منا رہے ہیں، اور جو یوم یکجہتی کشمیر ہے یہ 1990 سے ہم لوگ منا رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں 34 سال سے یوم یکجہتی کشمیر کا کیا ہمیں صلہ ملا؟ اس لیے یہ ہے کہ اگر ہم لوگ چاہتے ہیں ریاست جموں کشمیر کے لوگ کہ ہم دیگر قوموں کی طرح باوقار زندگی گزاریں، تو ہمیں قربانیاں دینی پڑیں گی۔ قربانیوں کے سوا کبھی بھی آزادی حاصل نہیں ہوتی، اور اس سے پہلے یہ ہے کہ ہمیں ایک درست سمت کا تعین کرنا ہوگا، تبھی جا کر ہماری جو قربانیاں ہوں گی وہ بھی ہمیں ان سے کوئی صلہ ملے گا۔ اللہ کریم سے دعا ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے عوام کو آپس میں اتفاق اور اتحاد سے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور غاصبوں سے اور ظالموں سے اپنا حق حاصل کرنے کی جرات اور استقامت عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔